नस्ल इंसानी की इब्तिदा कैसे हुई, आइए इसके बारे में कुछ जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी कुदरत से पैदा फरमाया, फिर इन दोनों से नस्ल इंसानी को बसूरत तवल्लुद जारी फरमाया। तफसीर सावी में मनकूल है कि हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ 20 मरतबा में 40 बच्चे पैदा हुए, यानी हर मरतबा में 2-2 बच्चे पैदा हुए, एक लड़का और एक लड़की। जब ये जवान हो जाते तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहली मरतबा के लड़के का दूसरी मरतबा की लड़की के साथ निकाह फरमा दिया करते थे। कुदरत के इस कायदे के तहत काबिल और हाबिल पैदा हुए। इमाम कुर्तबी के मुताबिक काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो बहुत खूबसूरत थी और उसका नाम अकलीमा था, जबकि हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की लियूज़ा कम खूबसूरत थी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शरई दस्तूर के मुताबिक काबिल का निकाह लियूज़ा से और हाबिल का अकलीमा से करना चाहा तो काबिल उस पर राज़ी ना हुआ और मुतालबा किया कि मेरा निकाह अकलीमा के साथ ही किया जाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, अकलीमा तेरे साथ पैदा हुई है, लिहाजा वो तेरी बहन है, उसके साथ तेरा निकाह हलाल नहीं है। काबिल कहने लगा, ये तो आपकी राय है, अल्लाह ताला ने ये हुक्म नहीं दिया। इस पर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम ये समझते हो तो तुम दोनों अपनी कुर्बानियाँ पेश करो, जिसकी कुर्बानी कबूल हो गई वो अकलीमा का हकदार हो जाएगा। उस ज़माने में कुर्बानी कबूल होने की अलामत ये होती कि आसमान से एक आग उतरकर उसे खा जाती थी। काबिल खेती बाड़ी का काम करता था और हाबिल बकरियां चराते थे। काबिल हल्की किस्म की गंदम का एक ढेर कुर्बानी के तौर पर लाया, जबकि हाबिल ने रज़ाए इलाही के लिए उम्दा किस्म की बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। फिर गंदम और बकरी को पहाड़ पर रख दिया गया। उसके बाद आसमान से आग नाजिल हुई और उसने हाबिल की कुर्बानी को ले लिया और काबिल की गंदम को छोड़ दिया। यूं हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई और यही अकलीमा के हकदार करार पाए। अल्लामा इब्न कसीर बहवाला कुर्तबी लिखते हैं कि काबिल की कुर्बानी सुंबल की लकड़ियों का गट्ठा था, क्योंकि वो खेती बाड़ी करते थे। उसने अपने खेत से घटिया माल चुना था, फिर उसमें एक उम्दा सिट्टा पाया तो उसे भी साफ करके खा लिया। और हाबिल की कुर्बानी मेंढा था, क्योंकि उन्होंने रेवड़ रखा हुआ था। उसने अपनी भेड़ों में से एक उम्दा भेड़ का इंतखाब किया। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह बहवाले तबरी लिखते हैं कि हाबिल ने जो मेंढा कुर्बानी के लिए पेश किया वो उसे बहुत महबूब था। शदीद मोहब्बत के बायस वो अपनी कमर पर उठाए रखते थे। जब कुर्बानी का हुक्म हुआ तो उसे ही पेश कर दिया। ये मेंढा जन्नत में चरता और पलता रहा, यहाँ तक कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के फिदिया में इसे ज़मीन पर उतारा गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे ज़िबह कर दिया। तफसीर इब्न कसीर में ये भी मनकूल है कि हाबिल की कुर्बानी कबूल होने पर काबिल के दिल में बुग़्ज़ व हसद पैदा हुआ और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज के लिए मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले गए तो काबिल ने हाबिल से कहा, मैं तुझे कत्ल कर दूँगा। हाबिल ने कहा, क्यों? काबिल ने कहा, इसलिए कि तेरी कुर्बानी मकबूल हुई और मेरी कबूल न हुई और इस तरह तू अकलीमा का मुस्तहिक ठहरा, लेकिन इसमें मेरी ज़िल्लत है। हाबिल ने जवाब दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिर्फ डरने वालों की कुर्बानी कबूल फरमाता है। हाबिल के इस कौल का ये मतलब था कि कुर्बानी को कबूल करना अल्लाह का काम है, वो मुत्तकी लोगों की कुर्बानी कबूल फरमाता है। तू मुत्तकी होता तो तेरी कुर्बानी कबूल होती। अब अगर तेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई तो ये खुद तेरे अफ़ाल का नतीजा है, इसमें मेरा क्या कसूर है? अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए मेरी तरफ हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी तरफ से इब्तिदा हो। हालांकि मैं तुझसे कवी और तवाना हूँ, ये सिर्फ इसलिए कि मैं अल्लाह से डरता हूँ और ये चाहता हूँ कि मैं गुनाहगार न बनूँ, बल्कि मेरे कत्ल करने का गुनाह और तेरे साबिका गुनाह यानी वालिद की नाफरमानी, हसद और खुदाई फैसले को न मानने का सारा गुनाह तेरे ऊपर ही पड़े।
قابیل اپنے بھائی کو قتل کرنے کے ارادے پر ڈٹا رہا اور بالآخر اس نے حابیل کو کسی طریقے سے قتل کر دیا اور یوں دنیا و آخرت کا خسارہ اٹھایا۔ ارشاد باری تعالی ہے فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ فَقَتَلَهُ فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو اس کے نفس نے اسے اپنے بھائی کے قتل پر راضی کر لیا تو اس نے اسے قتل کر دیا، پھر وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ امام خازن لکھتے ہیں کہ حابیل کو قتل کرنے کے بعد قابیل حیران و پریشان ہوا کہ اب لاش کا کیا کرے، کیونکہ اس وقت تک کوئی انسان مرا ہی نہیں تھا۔ چنانچہ ایک وقت تک وہ لاش کو پشت پر لادے پھرتا رہا، پھر جب اسے لاش چھپانے کا کوئی طریقہ سمجھ نہ آیا تو اللہ رب العزت نے انسانوں کو تدفین کا طریقہ سکھانے کے لیے کوے بھیجے۔ چنانچہ ہوا یوں کہ دو کوے آپس میں لڑ پڑے، ایک نے دوسرے کو مار ڈالا۔ زندہ بچ جانے والے کوے نے اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کو کرید کرید کر گڑھا بنایا اور اس میں مردہ کوے کو ڈالا اور اسے مٹی سے بھر دیا۔ اس واقعے کو دیکھ کر قابیل نے بھی زمین کھود کر حابیل کی لاش کو دفن کر دیا۔ مشہور تابعی مفسر امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ جب قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا تو اسی دن سے اللہ رب العزت نے اس کا ایک پاؤں پنڈلی سمیت اس کی ران کے ساتھ ملا دیا اور یہ قیامت تک یوں ہی ملا رہے گا۔ اس کا چہرہ سورج کی طرف کر دیا کہ جس طرف سورج گھومتا اسی طرف اس کا چہرہ گھوم جاتا تھا۔ مفتی احمد یار خان نعیمی لکھتے ہیں کہ قتل کے اس واقعے سے قابیل کا رنگ سیاہ ہو گیا جو پہلے سفید تھا اور دل نہایت ہی سخت ہو گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام گھر تشریف لائے تو قابیل سے پوچھا کہ حابیل کہاں ہے؟ بولا کہ میں حابیل کا محافظ نہیں تھا، مجھے خبر نہیں کہ وہ کہاں ہے۔ آپ نے فرمایا معلوم ہوتا ہے کہ تو نے اسے قتل کر دیا ہے، ورنہ تو پہلے گورا تھا اب کالا کیوں ہو گیا ہے؟ حضرت عبد الرحمن بن فضالہ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اللہ تعالی نے اس کی عقل زائل اور دل میں سمجھنے کی صلاحیت ختم کر دی۔ یہ اسی طرح رہا یہاں تک کہ مر گیا۔ قابیل کا اخروی عذاب بھی بہت سخت ہوگا، جیسا کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی جان کو ظلماً قتل نہیں کیا جاتا مگر اس کے خون ناحق میں حضرت آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے کا حصہ ضرور ہوتا ہے، کیونکہ اس نے پہلے ظلماً قتل ایجاد کیا۔ تفسیر خازن اور تفسیر روح البیان میں ہے کہ اس میں اختلاف یہ ہے کہ قتل کہاں واقع ہوا۔ بعض نے فرمایا کہ بصرہ میں ہوا، بعض کا کہنا ہے کہ زمین ہند میں، اور بعض کے مطابق یہ مکہ معظمہ میں غار حرا کے پیچھے ہوا۔ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام طواف کعبہ کر رہے تھے۔ اس وقت حابیل کی عمر 20 یا 25 برس تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو قتل حابیل سے بہت صدمہ ہوا۔ امام طبری کے مطابق کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو قتل کر دیا تو وہ 100 سال تک اس پر غم کرتے رہے اور کبھی مسکرائے تک نہیں۔